बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स और कुछ पेशगोइयों के साथ। नाज़रीन, वतन वापसी नवाज शरीफ की आखिरी गलती, इसके बाद वो नई गलती करने के काबिल ही नहीं रहे। ये दिलचस्प पेशगोई की है मारूफ भारतीय एस्ट्रोलॉजर पंडित राजकुमार शर्मा ने, और कहा है कि शरीफ खानदान का मुल्की सियासत में किरदार ख़त्म हो चुका है। अब वो कभी भी वापस सियासी व हुकूमती ताकत उस तरीके से हासिल नहीं कर सकेंगे जो 2017 और 18 तक इस खानदान के पास थी। पंडित जी का ये कहना है कि अब अगर कभी इस खानदान के कुछ लोग दोबारा इक़्तिदार में आए तो उनकी हैसियत बिल्कुल कठपुतली जैसी होगी, बिल्कुल वैसे ही जिस तरह शहबाज शरीफ 16 माह एक कठपुतली वज़ीर आज़म की हैसियत से गुजार कर गए हैं। पाकिस्तानी सियासत और इमरान खान के हवाले से पंडित राजकुमार शर्मा ने मज़ीद क्या पेशगोइयाँ की हैं, और आम इंतखाबात के हवाले से और ख़ास तौर पर उनकी टाइमिंग के हवाले से उन्होंने क्या चौंका देने वाली प्रेडिक्शन की है, इसकी तफसील बयान करने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, पंडित राजकुमार शर्मा ने इमरान खान की जान पर हमले के हवाले से जो पेशगोई की थी वो दुरुस्त साबित हुई, और आपने देखा कि वज़ीराबाद में उन पर हमला हुआ। फिर अपनी दूसरी पेशगोई में पंडित राजकुमार शर्मा ने कहा था कि अगर इमरान खान 20 अगस्त तक ज़िंदा रहा तो फिर इसे दोबारा वज़ीर आज़म बनने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकेगी। नाज़रीन, इस पेशगोई के हवाले से हमने एक वीडियो भी बनाई थी, आपने वो वीडियो यकीनन देखी होगी। जिन दोस्तों ने नहीं देखी वो जाकर देख सकते हैं, हमारी जो वीडियोज़ हैं उनमें अभी भी वो मौजूद है। अब उनका ये कहना है कि जो मुखालफीन थे वो इस पेशगोई पर बड़ी तनकीद करते थे कि सिर्फ इमरान खान ही ज़ेर अताब था पिछले चंद महीनों तक, और उनके सियासी मुखालफीन बढ़ चढ़ कर सियासत में हिस्सा लेने की तैयारियां कर रहे थे और कह रहे थे कि इमरान खान का जो किस्सा है वो हो चुका है तमाम, अब हम खुल खेलेंगे, गलियां हो चुकी हैं सुंजियां, और उनमें अब मिर्ज़ा यार ही फिरेगा, पीडीएम वाले ही इलेक्शन लड़ेंगे। लेकिन क्या होगा कि लोग जो पीडीएम है वो न सिर्फ खुद अवामी नफरत का शिकार होगी बल्कि साथ में सुप्रीम कोर्ट और इस्टेब्लिशमेंट की जो क्रेडिबिलिटी है उसको भी ले डूबेगी। गोया हम तो डूबे हैं सनम, तुझको भी ले डूबेंगे वाला मामला होगा। और जब पूरा सिस्टम नाज़रीन नंगा हो जाएगा तो फिर इससे मुल्क में आम इंतखाबात के दौरान सन 70 जैसी शदीद अवामी गमो गुस्से की लहर पैदा हो जाएगी, और फिर आप देखेंगे कि उस तूफ़ान में तिनके की तरह बह जाएंगे पीडीएम जमातों के उम्मीदवार, और इमरान खान 2/3 की बजाय 3/4 अक्सरियत भी ले सकता है। ये सारा जो मंजर है हमने आपके सामने रखा है कि 2 ऑप्शन हैं। एक ऑप्शन ये है कि ये लोग सज़ा याफ्ता होने की वजह से इलेक्शन सही तरीके से नहीं लड़ सकेंगे, लेकिन अगर इन्होंने ड्रामा किया, काजी फायज ईसा चूँकि इन्हीं का बंदा है, ये भी हम आपको तफसील बताएंगे अभी इसी वीडियो में कि ये किस तरीके से ये एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। तो जो पंडित राजकुमार शर्मा ने पेशगोई की है, उन्होंने कहा है कि कोई भी सूरत बन जाए इमरान खान को अब ये नहीं हरा सकते, लेकिन उनका ये कहना है कि आम इंतखाबात जितनी जल्दी आप और हम सोच रहे हैं उस वक़्त होते नज़र नहीं आ रहे। नाज़रीन, इमरान खान अगले 10 बरसों के लिए वज़ीर आज़म बनेगा। जब इतनी 2/3 या 3/4 अक्सरियत उसे मिल गई तो फिर उस जल्दी में उसे हराना अगले 5 साल बाद भी मुमकिन नहीं रहेगा। पंडित राजकुमार शर्मा की जो इमरान खान के हवाले से कुछ मज़ीद पेशगोइयाँ हैं उनकी तफसील में जाने से पहले हम 2 अहम खबरें भी आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। पहली खबर यह है कि नून लीग और शरीफ खानदान सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस एजाजुल अहसन से बहुत खौफजदा हैं। ये दलेर और काबिल तरीन जज पनामा केस वाले बेंच में भी शामिल थे, और 25 अक्टूबर 2024 को उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का मनसब भी संभालना है। जो ना पनामा केस में खौफजदा हुआ, ना नैब तरामीम केस में, और ना इस दौरान जो बाकी केसेस में, तो वो अब क्या खौफजदा होगा। नाज़रीन, अपने पालतू मीडिया के ज़िम्मे अब नवाज शरीफ ने ये लगा दिया है कि वो बाकायदगी के साथ और मुसलसल जस्टिस एजाजुल अहसन के खिलाफ भौंकना शुरू कर दे। इस हुक्म पर अमल दरामद जारी है और तेज़ होता जा रहा है।
لیکن جس طرح جو فارسی کے عظیم شاعر عرفی تھے، ان کا ایک مشہور شعر ہے کہ عرفی تو مینا اندیش بغوغائے رقیباں، آواز سگاں کم نہ کند رزق گدارا، یعنی عرفی تو رقیبوں کے، مخالفوں کے شور شرابے اور گالم گلوچ کی پرواہ نہ کر کہ کتوں کے بھونکنے سے فقیر کی روزی پر کوئی اثر نہیں پڑتا، وہ کم نہیں ہوتی۔ تو یہ جتنا بھی بھونکتے رہیں گے کچھ کر لیں، جسٹس اعجاز الحسن جس ثابت قدمی کے ساتھ کھڑا ہے وہ کھڑا رہے گا اور ان کا تیا پانچا کرتا رہے گا۔ ناظرین، قاضی فائز عیسیٰ کو بلوچستان ہائی کورٹ کا ڈائریکٹ چیف جسٹس چودھری افتخار نے لگایا تھا، جو سابق چیف جسٹس تھے اور جنہوں نے نواز شریف اور سابق آرمی چیف اشفاق پرویز کیانی، جو اس وقت ISI چیف تھے، ان کی ملی بھگت سے سابق صدر پرویز مشرف کی حکومت کا تختہ الٹا تھا۔ اس ٹرائیکا میں چودھری افتخار اور اشفاق پرویز کیانی اب میدان میں نہیں ہیں، اور ٹرائیکا کا جو صرف تیسرا کردار ہے میاں نواز شریف، وہ میدان میں موجود ہے۔ اور یہ ٹرائیکا چونکہ محسن تھی، سرپرست تھی اپنا قاضی فائز عیسیٰ کی، کہ جس کو انہوں نے براہ راست چیف جسٹس ہی لگا دیا تھا۔ لوگ پہلے جسٹس بھرتی ہوتے ہیں اور پھر چیف جسٹس بنتے ہیں، یہ ڈائریکٹ چیف جسٹس بنا دیے گئے تھے۔ تو جو ان کے اب آخری سرپرست بچے ہوئے ہیں میاں محمد نواز شریف، جو سرپرست بھی ہیں اور محسن بھی، ان پر ان کے اور قاضی فائز عیسیٰ کے ناظرین جو گٹھ جوڑ ہے اس پر آپ نے توجہ رکھنی ہے۔ یہ بڑا اہم نقطہ آج ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں کہ یہ کئی ڈرامے بھی کریں گے، نورہ کشتی بھی ہوگی، لیکن اصل مقصد یہ ہوگا کہ یہ جو دوسرے مخالف کیمپ کے ججز ہیں، خاص طور پر جو مستقبل میں چیف جسٹس آف پاکستان بننا ہے جسٹس اعجاز الحسن نے، کسی طریقے سے ان کے خلاف کوئی واردات ڈالیں تو یہ آپ دیکھیں گے کہ یہ کس طرح ملی بھگت سے ایک فرینڈلی فائرنگ بھی ہو سکتی ہے، یا ملی بھگت سے جو نیب ترمیم ہے اسے اڑانے کی کوشش والا کیس ہے اسے اڑانے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اب بات ہو جائے بھارتی اسٹرالوجر پنڈت راج کمار شرما کی اس پیش گوئی کی کہ جس میں انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان آندھی اور طوفان بن کر کھڑا ہو جائے گا اور اپنی موجودہ جو اس کی مصالحانہ پالیسی ہے اسے مکمل جارحانہ انداز اختیار کرتے ہوئے بدل دے گا۔ بالکل اسی طرح کہ جس طرح میچ کے جو درمیانی اوورز ہوتے ہیں ان میں سپنر آتے ہیں، میڈیم پیسر آتے ہیں، کچھ دفاعی گیم کھیلی جاتی ہے، لیکن جو آخری اوور ہوتے ہیں ان میں جو ان کا خاص اٹیک ہوتا ہے، جس طرح عمران خان خود تھے، وسیم اکرم تھے اور جو ہمارے فاسٹ بالر اس وقت بھی ہیں، تو وہ پھر پورا زور لگا دیتے ہیں اور ایک ایک گیند بڑی زوردار کروائی جاتی ہے۔ اس طرح کی جو جارحانہ اننگ شروع ہو جاتی ہے آخری اوورز میں۔ تو عمران خان بھی اپنی یہ جو موجودہ پالیسی ہے ٹھنڈی میٹھی یہ اوور گزار رہے ہیں۔ جیسے ہی انتخابات قریب آئیں گے انہوں نے کہا ہے کہ جو ستاروں کی پوزیشن میں تبدیلی آئے گی، کیونکہ ہر ماہ کی 23 تاریخ کو ہی چینج آتی ہے، تو یہ جو عمران خان کا انداز ہے وہ جارحانہ ہونا شروع ہو جائے گا، کہ جو زوردار آندھی اور طوفان والا انداز ہے وہ اپنے عروج پر ہوگا، اور اس میں یہ جو تنکوں کی طرح اڑتے پھریں گے اپوزیشن والے، خاص طور پر یہ جو PDM والے ہیں۔ یہ پیش گوئی کی ہے پنڈت راج کمار شرما نے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ فروری میں عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ عمران خان کی مقبولیت کا جب تک یہ لوگ اپنے طور پر پکا انتظام نہیں کریں گے یہ الیکشن نہیں کروائیں گے، اور پکا انتظام ان سے ہوگا نہیں، یہ بھی کہنا ہے ڈاکٹر راج کمار شرما کا۔ اسی کے ساتھ ناظرین آج کی اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ ایسی ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز کے ساتھ ہم جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ اپنا، اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔